औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम। लेटेस्ट सिचुएशन अफगानिस्तान, यूएसए, इंडिया, पाकिस्तान, चाइना। अफगानिस्तान के तालिबान के कब्जे के तनाज़ुर में 20 साल के बाद अमेरिका जो है उसने कल रात अफगानिस्तान से विड्रॉ कर लिया और उसके सारे ट्रूप्स जो है वहां से चले गए। अब अफगानिस्तान की सरजमीन पे कोई एक भी अमेरिकन फौजी जो है मौजूद नहीं है। इस तरह से तालिबान का जो कब्जा है अफगानिस्तान के ऊपर वो मुकम्मल हो गया और काबुल एयरपोर्ट जो है वो भी उनको वापस मिल गया। इसको बड़ा सेलिब्रेट किया गया। रात जो है गए जो इतलात आती रही अफगानिस्तान के अंदर से, स्पेशली काबुल से, तो वहां पे हवाई फायरिंग की गई। इसको खुशी के साथ मनाया गया, जश्न का समा था और बड़ी खुल के आप कह लें कि हवाई फायरिंग की गई काबुल के अंदर खास तौर पे। और ये एक वाकई एक ऐसा लम्हा था या ऐसा वक्त था कि जिसको वाकई मनाने की जरूरत थी कि वो तालिबान जो महदूद वसाइल के साथ उन्होंने 20 साल तक एक सुपर पावर के साथ और उसके साथ साथ जो नेटो फोर्सेस थी जिसके अंदर बाकी जो तरक्की याफ्ता अक़वाम की अफवाज थी उसके अंदर शामिल, उन सब का उन्होंने मुकाबला किया और नाबसाद हालात के बावजूद उन्होंने अल्टीमेटली अफगानिस्तान पर मुकम्मल कब्जा कर लिया। अब एक तो ये है कि अफगानिस्तान के ऊपर मुकम्मल कब्जा हो गया है और कोई एक आध जगह है जहां पे अहमद शाह मसूद जो है उसका जो बेटा है और वो जो रेजिस्ट कर रहा है, तो उम्मीद है कि वहां पर भी जल्द ही सेटलमेंट हो जाएगा और वो एरिया जो है वो भी क्लियर हो जाएगा। अब आज 31 अगस्त है और आज एज पर पैक्ट जो यूएसए के साथ था विड्रॉल ऑफ ट्रूप्स का, उसके हवाले से तो वो आज आखिरी दिन है, लेकिन वो उससे पहले ही अमेरिका जो है यहां से चला गया है। अब कल से हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि ये अफगानिस्तान के अंदर एक बाकायदा जो एक हुकूमत है उसका ऐलान कर दिया जाएगा। अगरचे बहुत सारे जो ओहदे थे वो उनका पहले ऐलान कर दिया गया, जिसमें वजीर दाखिला का भी ओहदा है, वजीर दिफा का भी है। इस तरह मुख्तलिफ जो आप कह लें कि ओहदे हैं वो उन्होंने फिल कर दिए थे अबूरी तौर पे, लेकिन अब बाकायदा जो है एक आप कह लें कि वहां पे जो उनका अमीर है या प्रेसिडेंट है जो भी उसका वो टाइटल रखेंगे वो उसका अनाउंस हो जाएगा, फिर उसके साथ जो पूरी काबीना है उसका भी अनाउंस हो जाएगा। इसके साथ साथ अब ये इनका जो अगला इम्तिहान है तालिबान का वो है इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना, स्पेशली वहां की जो सिविल सर्विस है उसका इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको रिस्टोर करना। अब उसके अंदर आपने देखा कई लोग ऐसे हैं जो ज़ाहिर है कि पिछले 20 साल से वो पिछली अफगान गवर्नमेंट के साथ काम कर रहे थे और उसमें से कई जो है वो निकल भी गए हैं, भाग भूग भी गए हैं, वहां पे अवेलेबल भी नहीं है। तो अब उनका क्या फ्यूचर होता है, फिर उसके बाद जो बाकी वहां पे बच गए हैं उनका क्या फ्यूचर होता है। बज़ाहिर ये लगता है कि वो पुरानी सिविल सर्विस है उसके अंदर ही जो लोग आना चाहेंगे उनको ये वेलकम करेंगे तालिबान और वो जो है अपने अपने कामों पे लग जाएंगे और फिर उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता देखा जाएगा कि क्या कहते हैं कि सूटेबिलिटी जो है इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल, वो जो उस एरिया का तालिबान का हेड होगा वो उसके बारे में डिसाइड करता रहेगा। तो फिलहाल तो मुझे ये लग रहा है। इसी तरह यूनिवर्सिटीज हैं, मेडिकल के अदारे हैं, वहां पे जो खातीन हैं उनको इजाजत दी गई है कि वो अब वहां पे जाके अपनी खिदमात जो है सरंजाम दे सकती हैं, लेकिन ज़ाहिर थोड़ा पर्दा जो है जैसे कि सर को डांप के या इस तरीके से जो इस्लामी रवायत है उसके मुताबिक वहां पे काम कर सकती है। कोशिश तो ये की गई थी मतलब अफगानिस्तान के जो साबका गवर्नमेंट है उसके बाद फिर आप कह लें कि अमेरिका की तरफ से यही कोशिश थी कि जो बाकी स्टेक होल्डर्स हैं उनको भी गवर्नमेंट के अंदर लिया जाए, जिसके अंदर आप कह लें कि जो साबका गवर्नमेंट थी उसके नुमाइंदे भी हों, अब्दुल्ला भी उसके अंदर हो, हामिद करजई जो है उसका भी कोई ना कोई रोल उसके अंदर हो। तो अब जो है देखिए क्या बनता है, एक्चुअल सिचुएशन सामने आएगी, लेकिन बज़ाहिर मुझे नहीं लगता कि इतना ज्यादा कोई उनको शेयर दिया जाए उसके अंदर। मे भी कोई इक्का दुक्का बंदा उनमें से कोई ले लिया जाए जो तालिबान समझे कि हमारे नजदीक क्लोज है। अदरवाइज तो फिर ये है कि आप कह लें कि वहां पे फिर तालिबान का हुकूमत बनाने का फायदा नहीं है। और लेकिन ये ज़हन में रखना चाहिए कि जो तालिबान है ये डिफरेंट तालिबान, इनकी अप्रोच डिफरेंट है। 20 साल के अंदर बड़े मैच्योर हो गए हैं ये। अब ये थोड़े लिबरल हैं
باقی دنیا کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، باقی دنیا کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں، تو اس لیے ہمیں بہتری کی امید ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو باقی دنیا کے لوگ ہیں مختلف ممالک انکلوڈنگ جو امریکہ بھی ہے، ان کو ان کی حکومت کو تسلیم کر لینا چاہیے. اور امریکہ جو ہے اس نے جو $9 بلین سے زیادہ کی رقم جو ہے جو ان کے فنڈز پڑے ہیں امریکہ کے بینکوں میں، اس کو ریلیز کر دینا چاہیے، تاکہ یہ جو امیڈیٹلی جو ان کے مسائل ہیں، فائنینشیل مسائل ہیں، اب جس میں ان کو امپلائیز کی سیلریز بھی دینی ہوگی، ادر لاجسٹک جو اخراجات ہیں وہ بھی ہوں گے. حکومت بنانے کے بعد آپ کو پتا ہے کہ بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، تو اس میں ان کو ہیلپ ہو سکے. اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ باقی جو ممالک ہیں، اس میں لیٹسٹ خبر یہ ہے کہ جی رشیا نے یہ سجیسٹ کیا ہے کہ بھی ایک میٹنگ بلائی جائے مختلف ملکوں کی، اور وہاں پہ وہ دیکھا جائے کہ جو افغانستان کے اندر جو تعمیر و ترقی یا جو وہاں پہ جو ریہیبلیٹیشن ہے اس کو معاملات کو دیکھا جائے، مل کے دیکھا جائے، اور اس کے اندر طالبان کی مدد کی جائے. تو اگر یہ ہو جاتا ہے تو یہ بڑا خوش آئند ہوگا. لیکن اپریل لگ رہا ہے کہ چائنا کی طرف سے پورا تعاون ہوگا، اور پاکستان جو ہے وہ تو تعاون کر ہی رہا، خاص طور پہ خوراک کی اشیاء جو ہے وہ ساری میجورٹی جو ہے وہ پاکستان سے جا رہی ہیں. تو پاکستان نے وہ جو ٹریڈ ہے اس کو روکا نہیں بالکل. البتہ یہ ضرور ہے کہ کچھ مس ہیپس ہوئے ہیں کہ کچھ پاکستان کی جو سرحدی چوکیاں اس کے اوپر افغانستان کی طرف سے کوئی اٹیک ہوئے ہیں، جس میں کچھ شہید بھی ہوئے ہیں پاکستانی ٹروپس. تو اس چیز کے اوپر طالبان جو ہے ان کو فوکس کرنا پڑے گا، کیونکہ وہاں پہ جو شرارتی عناصر ہیں یا وہ عناصر ہیں جو پچھلی گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کام کرتے رہے ہیں، انڈیا کے ساتھ مل کے کام کرتے رہے ہیں، وہ وہاں پہ موجود ہیں، افغانستان اندر بکھرے پڑے ہیں اور مختلف جگہوں پہ ہیں وہ. تو وہ اس طرح کی شرارتیں، اس طرح کی کاروائیاں کرتے رہیں گے. تو ان کو اب روکنا ہوگا، اور پاکستان کے ساتھ اگر اچھے ریلیشن شپ قائم کرنے ہیں، جو بظاہر لگ رہا ہے کہ قائم ہوں گے، تو اس کے لیے ضروری ہوگا کہ یہ ایک جو اعتماد سازی ہے وہ اس کو کیا جائے. اس کے علاوہ ترکی جو ہے اس نے جو آفر کر دی ہے، بلکہ آفر ایکسیپٹ بھی کر لیا ہے کہ جو کابل کا ایئرپورٹ ہے اس کی سیکیورٹی نہیں، لیکن اس کے علاوہ جو اس کے انتظامات ہیں اس میں وہ ہیلپ کرے گا. چائنا جو ہے اس نے بھی پہلے اندیہ دیا تھا کہ وہ جو رہ گئے منصوبے ہیں افغانستان کے اندر انکمپلیٹ جو ہے اس کے اندر وہ ہیلپ کر سکتا ہے. اسی طرح باقی ممالک بھی میرا خیال ہے کہ آگے آئیں گے. پاکستان نے بڑا اچھا رول پلے کیا. پاکستان نے فیسیلیٹیٹ کیا انخلا کے اوپر، فوجیوں کا انخلا یا باقی شہریوں کا انخلا، اور اس میں پاکستان نے اپنی جو سروسز پیش کی، جس کی ریکویسٹ جو تھی، استدعا جو تھی یونائٹڈ نیشنز کے سیکرٹری جنرل نے بھی کی تھی پاکستان سے. تو اس کو اب بڑا سراہا جا رہا ہے. پاکستان نے بڑا فیسیلیٹیٹ کیا ہے، اور کئی ہزار جو ہیں جو وہاں کے جو لوگ تھے جو وہاں سے نکلنا چاہتے تھے، جو مختلف ٹروپس بھی تھے، وہ پاکستان کے ذریعے سے وہ اپنے ملکوں میں چلے گئے ہیں. کچھ یہاں پہ تھوڑے بہت ابھی ہیں پاکستان میں، اگلے 2-4 دن میں امید ہے کہ وہ بھی اپنی اپنی ڈیسٹینیشن پہ چلے جائیں گے. تو یہ ایک بڑا پوزیٹو رول پاکستان نے پلے کیا. اب بہت سارا آپ دیکھیں کہ وہاں پہ جو کام کرنے والے میں، جس میں وہاں کے جو جہاز ہیں، ہیلی کاپٹرز ہیں، اور وہاں پہ جو اسلحہ وغیرہ ہے جو امریکہ چھوڑ کے گیا، تو طالبان کو اس کی بڑی ٹریننگ کی ضرورت ہوگی. وہ جو طالبان کی جو فوج ہوگی، فورس ہوگی، اس کے لیے وہ پاکستان سے مدد لے سکتا ہے، کیونکہ اس میں مختلف چونکہ پاکستان امریکن جو اکوپمنٹس ان کو استعمال کرتا رہا ہے. پاکستان کا امریکہ کے ساتھ ایک اس طرح کا دفاعی معاملات میں کافی انڈرسٹینڈنگ رہی ہے، اور وہاں سے جہاز بھی اور ہیلی کاپٹرز بھی پاکستان میں آتے رہے ہیں، پاکستان لیتا رہا ان سے امریکہ سے. تو پاکستان جو ہے امریکہ کی جو ٹیکنالوجی اس سے اچھی طرح واقف ہے. اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ جو امریکہ ہے وہ بھی آگے بڑھے اور کوشش کرے کہ اپنا وہاں پہ وجود جو ہے تھوڑا وہ برقرار ہے، اس کی جو پریزنس ہے افغانستان کے اندر، اور وہ بھی اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ہیں، وہاں کی جو ترقیاتی ایکٹیویٹیز ہے خاص طور پر اس کے اندر وہ شیئر کرنے کے لیے وہ آگے اپنا ہاتھ بڑھائے. تو اگر ایسا ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، اس کو ویلکم بھی کرنا چاہیے. تو اب یہ ایک نئی صوبہ ہے اور ایک نیا ملک ہے، امارت اسلامیہ اس کا نام انہوں نے تجویز کیا ہوا ہے. اب اس کا باقاعدہ جو میں نے بتایا کہ اسٹرکچر جو اناؤنس ہوتا ہے جو ہی، تو پھر اس کے اوپر بات کریں گے اگر اس کے اوپر کوئی ایسی بات کرنے والی ہوئی. اب رہا سوال پاکستان کی انٹرنل پولیٹکس کے اوپر تھوڑا سا بول دیتا ہوں. پاکستان کی جو ڈیموکریٹک موومنٹ ہے، جس کے اندر سے پاکستان پیپلز پارٹی اور ANP جو تھے وہ نکل گئے تھے. اب باقی جو جماعتیں جس میں
मेन पार्टियां तो PMLN है और जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप है, उन्होंने एक शो किया है कराची में। वहाँ पे उन्होंने एक जलसा किया है, पब्लिक मीटिंग की है, और वहाँ से उन्होंने फिर अनाउंस भी किया कि वो लॉन्ग मार्च भी करेंगे इस्लामाबाद की तरफ। तो वो अब अपने कोशिश कर रहे हैं कि जो PDM है उसके अंदर जान पैदा की जाए। वहाँ पे शहबाज शरीफ ने शिरकत की, मियां नवाज शरीफ साहब जो है उन्होंने लंदन से शिरकत की वहाँ पे वज़ीरा वीडियो, और इस तरह मौलाना फजल रहमान ने भी हस्बे मूल अपनी तकरीर की वहाँ पे। बाकी जो जोमा थे मुख्तलिफ पार्टियों के उन्होंने भी वहाँ पे तकारीर की। लेकिन उसी वक्त तकरीबन बिलावल भुट्टो जरदारी ने काफी क्रिटिसाइज इसको किया, और उन्होंने स्पेशली जो PMLN है उसको काफी टारगेट किया और काफी उसके ऊपर उन्होंने। तो इसका मतलब ये है कि अपोजिशन तो है लेकिन अपोजिशन यूनाइटेड नहीं है। जब अपोजिशन के अंदर एक मेन स्ट्रीम अपोजिशन पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही नहीं है उसके अंदर, और फिर ANP जिसका काफी इन्फ्लुएंस है KPK में, तो उनके बगैर मैं समझता हूं कि ये पूरी अपोजिशन जो है उसकी कोई नुमाइंदगी फिर नहीं होती। तो अलग अलग तरीके से अब वो जाहिर बात है कि अपना वो करते रहेंगे। लेकिन मुझे तो लग रहा है कि कोई थोड़ी सी एक तो इलेक्शन की तैयारी है उसमें शायद लग गए हैं, और साथ साथ ये कि चूंकि तालिबान की हुकूमत वहां बनी है तो जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप आल दो बहुत ज्यादा क्लोज तो नहीं है तालिबान के, लेकिन चूंकि वहां पे आप कह लें कि एक मजहबी हुकूमत कायम हो गई है, तो इसलिए ये भी यहाँ पे थोड़ा एक्टिविटी शायद होंगे, और उम्मीद रखेंगे कि यहाँ भी पाकिस्तान के अंदर भी उनका जो रोल है बढ़ेगा। तो अब आगे उसमें उनको कामयाबी कितनी होती है, बज़ाहिर मेरे ख्याल के अंदर इतनी खास कामयाबी नहीं होने लगी, क्योंकि मेरी जो असेसमेंट है उसके मुताबिक तालिबान की नज़र में मौलाना फजल रहमान को इतना ज़्यादा पसंदीदा अब शख्सियत जो नहीं है उनके लिए। तो बट एनीवे एक अब ज़ाहिर सियासत है, अगरचे मौलाना फजल रहमान जो है वो पार्लियामेंट का हिस्सा तो है नहीं, और एक तरह से आप कह लें कि इररिलेवेंट है। अगर बात की जाए कोई इलेक्शन की बात करें या इलेक्शन में तरामीम की बात करें या इलेक्शन रिफॉर्म्स की बात करें, तो उसके अंदर तो उनका रोल जो है कॉन्स्टिट्यूशन तो बनता ही नहीं है। जो कॉन्स्टिट्यूशन जो पार्लियामेंट का हिस्सा है, जो जमातें या जिन जमातें उनकी भी पार्लियामेंट का हिस्सा, लेकिन ये खुद उसमें नहीं है। तो बाकी जो जमातें हैं उनके जो लोग हैं उसके अंदर उनकी जो लीडरशिप है वो पार्लियामेंट का हिस्सा है इस वक्त, स्वाय मियां नवाज शरीफ के और मरीम नवाज के। तो इस तरीके से वो तो उसके अंदर उसको शामिल कर हो सकते हैं। इसलिए वज़ीर इमरान खान ने एक खत भी लिखा है लीडर अपोजिशन शहबाज शरीफ साहब को कि भी वो अपने जो लोग हैं उसको नॉमिनेट करें, और ये जो इलेक्शन रिफॉर्म्स हैं, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जिसको हम बोलते हैं, इसके ऊपर बात की जा सके और इसके ऊपर कोई कंसेंसस किया जा सके। अभी उन्होंने उसका जवाब नहीं दिया शहबाज शरीफ ने, और शहबाज शरीफ सुना कि बाकी पार्टी के साथ भी इस सिलसिले में राब्ता कर रहे हैं, और अगर मियां नवाज शरीफ साहब ने इजाजत दे दी तो ऐसी सूरत में फिर जो नाम सामने आ रहे हैं वो एहसन इकबाल, शाहिद खाकान अब्बासी और राना सनाउल्लाह, ये तीन जो लोग हैं इनका इम्कान है कि ये नॉमिनेट होंगे, जो कि इस इलेक्शन रिफॉर्म्स की जो बातचीत होनी है PTI गवर्नमेंट के साथ उसमें वो शामिल हों। तो मेरा ख्याल है कि ये मिलके ये करना चाहिए, क्योंकि ये इन इंटरेस्ट ऑफ नेशन है। इसके साथ साथ एक बयान जो है मियां नवाज शरीफ साहब का आया है जो कि रिसेंटली और बड़ा अफसोसनाक है, जिसके अंदर उन्होंने कहा है जी कि बैनुल-अक़वामी दो कायदीन हैं, एक तो जो बाइडेन और दूसरे नरेंद्र मोदी। अब अंदाजा करें जरा कि नरेंद्र मोदी वो जो फुली पिट गया है, आप कह लें अफगानिस्तान के मामले में अगर देखें तो उसमें देख लें, कश्मीर के मामले में देखें तो उसने जो जुल्म किया है, और मियां नवाज शरीफ साहब खुद भी कश्मीरी होने का क्लेम करते हैं, तो उनको लगता है कश्मीरियों के साथ कोई हमदर्दी नहीं है कि 2 साल से ज्यादा अरसा हो गया है, लॉकडाउन है हेल्थ कश्मीर के अंदर, इंडियन हेल्थ कश्मीर जो है, और इसके साथ साथ वहां नौजवानों को मारा जा रहा है, औरतें उठाई जा रही हैं, और ये कह रहे हैं जी कि ये बैनुल-अक़वामी जो बड़ी शख्सियात हैं या लीडर्स हैं उनमें नंबर 2 पे नरेंद्र मोदी हैं। इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि कितना लगाव है इस्लाम के साथ, कितना लगाव है पाकिस्तान के साथ, कितना लगाव है अपनी जो उनके बकौल वो खुद कश्मीरी हैं तो कश्मीरियों के साथ। तो इससे आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर जो हमारे 3 बार प्राइम मिनिस्टर रहे हैं उनके व्यूज क्या हैं। तो जाहिर बात है जब प्राइम मिनिस्टर होंगे तो किस तरह की सोच रख के अपने सरकारी फराइज अंजाम देते होंगे और पॉलिसियां बनाते होंगे।
تو میرا خیال یہ آئی اوپنر ہے عوام کے لیے. تو اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے وہ بھی سندھ کے اندر کو خاطر خواہ وہاں کے جو عوام ہیں اسپیشلی سندھ رورل کے اندر اور کراچی میں بہت بڑے حالات ہیں. سیاست کی نظر ہو گیا مکمل طور پہ. وہ جو کراچی جو آج سے 30-35 سال پہلے جب لوگ جاتے تھے وہاں پہ سیر سپاٹے کے لیے جاتے تھے, چھٹیاں گزارنے جاتے تھے, اس کو ایک طرح سے یورپ سمجھا جاتا تھا. بلکہ مطلب آج سے 40 سال پہلے 35 سال پہلے بڑا خوبصورت کراچی. اور آپ دیکھیں کہ وہاں پہ اوپن سنیمے ہوتے تھے, ڈرائیونگ سنیما ہوتے تھے اور کھانے پینے کا اور یہ وہ, اور بڑا سیف شہر تھا. اور وہاں کے اندر وہاں پہ عورتیں اور مرد مل کے اپنا پھرتے تھے اور کوئی ان کو خطرہ نہیں ہوتا تھا, کوئی ان کے اوپر ہوٹنگ نہیں کرتا تھا, کوئی ان کے اوپر کوئی آوازیں نہیں کستا تھا. لیکن اب وہی کراچی ہے جہاں پہ مرد جو ہے وہ چھپتے پھرتے ہوتے ہیں اور کسی بھی وقت کسی پہ بھی وہ اٹیک ہو سکتا ہے اور اس سے وہ سارا کچھ چھینا جا سکتا ہے, اور اگر وہ نہیں دے گا تو اس کو مار دیا جائے گا. تو وہاں پہ اب پیپلز پارٹی جو ہے مسلسل کئی سالوں سے حکومت کر رہی ہے, تقریباً 3 ٹرنیور آلموسٹ کہہ لیں آپ, ان کے 2-3 ٹرنیور گزر گئے. تو وہاں پہ کوئی ایسی نظر نہیں آ رہی کوئی ایسی امپروومنٹ جو ہوتی ہو. میں اب سمجھتا ہوں شاید کراچی اور حیدرآباد کو, چونکہ وہاں پہ پیپلز پارٹی کو سیٹیں نہیں ملی اس الیکشن میں, تو ان کو تو بالکل اگنور ہی کر دیا شاید پاکستان پیپلز پارٹی نے, وہ اپنا حصہ ہی نہیں سمجھتے. لیکن جو سندھ رورل ہے جہاں سے ان کو ووٹ ملے بھی ہیں وہاں پہ بھی آپ جا کے دیکھیں حاریوں کے حالات, چھوٹے جو ورکرز ہیں وہاں پہ, مزدور ہیں, کسان ہیں, نہ ان کی کہہ لیں کہ جان مال محفوظ ہے, نہ عزتیں محفوظ ہیں, اور نہ ہی ان کو کوئی ان کے حقوق ہیں کوئی, اور نہ ہی کوئی صحت کی سہولتیں موجود ہیں زیادہ, نہ ہی کوئی تعلیم کی خاطر خواہ سوائے بڑے شہروں کے اندر اور کہیں بھی کوئی ایسا سلسلہ نظر نہیں آتا. تو یہ حالات ہیں جس ان حالات کے اندر اب دیکھتے ہیں کہ 2023 ہیں اس میں الیکشن ہونا ہے, اور پہلے تو امکان یہ لگتا تھا کہ شاید الیکشن تھوڑا پہلے ہو جائے, لیکن اب چونکہ افغانستان کے اندر یہ نئی جو سچویشن پیدا ہوئی ہے اور نئی حکومت بنی ہے, اور اب جو پہلا سال خاص ہو بڑا چیلنجنگ ہوگا وہاں پہ, اور بڑی بڑی نئی چیزیں آئیں گی, اور صحیح جو عملی طور پہ جو موقف ہے طالبان حکومت کا وہ پریکٹیکلی نظر آئے گا, تو پھر فیصلہ کرنا آسان ہوگا کہ بھی پاکستان اور افغانستان جو ہے وہ کتنا کلوز آتے ہیں, یا کتنا مطلب کیا اس کے بارے میں کہا جا سکے فیوچر کیسا ہو سکتا ہے. تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ اب جو ارلی جو الیکشنز ہیں وہ چانسز ہیں پاکستان کے اندر. اور ویسے بھی پی ٹی آئی گورنمنٹ جو ہے وہ کمفرٹیبل ہے, اور اس کو اپوزیشن کی طرف سے کوئی خاص تھریٹ نہیں ہے, اور جو ادارے ہیں وہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ جو ہے وہ صحیح کام کر رہی ہے. اسپیشلی جو اداروں کو یہ چاہیے ہوتا ہے کہ بھی حب الوطنی کا مظاہرہ ہو حکومت کی طرف سے یا ان کے جو لوگ ہیں, تو وہ اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے کہ پی ٹی آئی جو گورنمنٹ ہے وہ حب الوطن تو ہے, اور اس کے عمران خان صاحب جو ہیں وہ محبت رکھتے ہیں پاکستان کے ساتھ, اسلام کے ساتھ, ختم نبوت کے ساتھ. اب ایک تعلیمی نظام بنا دیا گیا, کوشش کی ہے کہ یک تعلیمی نظام بنا دیا جائے, اس کے اندر بھی اسلام کے حصے بھی ڈالے گئے ہیں, حدیث کا بھی ذکر ہے. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو سارے شکوے دور ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو قومی زبان ہے اردو, اس کی بھی آپ کہہ لیں کہ فروغ کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں اس تعلیمی نظام میں, اور جو کہ ایک کمبائنڈ تعلیمی نظام ہوگا جو سب کا ہوگا, سارے اسی کے کاربند ہوں گے. ابھی یہ 5ویں جماعت تک ہوا ہے اور اس کی امپلیمنٹیشن اب شروع ہو جائے گی. تو امید ہے کہ یہ ایک اچھا ایک سٹیپ ہے عمران خان کی طرف جو کہتا تھا ایک پاکستان, تو یہ ایکچولی یہ وہ ایک سٹیپ ہے جو ایک پاکستان کی طرف وہ آپ کہہ لیں کہ اٹھایا گیا ہے, اور ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ یہ کامیاب ہو. اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں, مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. بہت شکریہ. السلام علیکم.